बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं तसव्वुर शहज़ाद और आप देख रहे हैं तसव्वुर शहज़ाद ऑफिशियल। नाज़रीन, आज इंतहाई अहम अपडेट्स के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। सबसे अहम बात यह है कि गुज़श्ता शब लाहौर में बहुत अहम पेश रफ्त हुई है और इस हवाले से ये बताता चलूँ कि सदर ममलिकत डॉक्टर आरिफ अलवी और आर्मी चीफ़ जनरल कमर जावेद बाजवा लाहौर में थे और इमरान खान भी लाहौर में हैं। इन तीनों शख्सियात की लाहौर में मौजूदगी पर मुख्तलिफ़ ख़बरें गर्दिश कर रही थी, जिनमें बहुत सी अफवाहें भी गर्दिश में थीं और इनकी मुलाकात के हवाले से भी बातें हुई। लेकिन मुसद्दिक़ा ज़राए ने यह बताया है कि आरिफ अलवी ने आर्मी चीफ़ का पैगाम इमरान खान तक पहुंचाया है और इस हवाले से बड़ी अहम पेशरफ्त हुई है। कुछ बर्फ़ पिघलने की भी इतलात हैं। यही वजह है कि आर्मी चीफ़ और सदर ममलिकत की लाहौर में मौजूदगी और इमरान खान की भी लाहौर में मौजूदगी से शहबाज शरीफ को लंदन में बुखार हो गया और राना सनाउल्लाह को इस्लामाबाद में बीमारी ने आ लिया। तो इन हुक्मरानों की बीमारियां यके बाद दीगरे सामने आने से कुछ लोगों ने इसको इस लाहौर की फ़िज़ा से जोड़ा है और लाहौर की फ़िज़ा में जो होने वाली तब्दीलियां सामने आई हैं, इनको मद्देनज़र रख कर मुबशरीन कह रहे हैं कि अब शहबाज शरीफ बीमार होगा और दीगर हुक्मरान भी अब हस्पताल में दाखिल हो जाएंगे। इसके लिए हस्पतालों में बिस्तरे लगवा दिए गए हैं। तो ये एक सिचुएशन है, लेकिन अभी तक कोई मुसद्दक़ा इतला नहीं आई। लेकिन इतनी ज़राए ने बता दिया है कि सदर आरिफ अलवी इमरान खान के पास आर्मी चीफ़ का एक पैगाम लाए हैं। इससे कबल जो है इस्लामाबाद में ऐवान सदर में भी इस किस्म की कुछ बैकडोर राब्ते और मुलाकातें हो चुकी हैं और जिनकी तस्दीक भी हुई है तमाम हल्कों की जानिब से। तो उनके बाद, इन मुलाकातों के बाद अब जो है वो लाहौर की सियासी फ़िज़ा में जो ये तब्दीली और इस किस्म की ख़बरें गर्दिश कर रही हैं, तो उस पर सहाफ़ी जो हैं वो असल ख़बर तक पहुँचने की कोशिश कर रहे हैं। बहुत से सहाफ़ी अपने ज़राए के साथ राब्तों में हैं और अंदर की ख़बर जो है वो निकालने की कोशिश कर रहे हैं। आज इमरान खान ने जो ख़िताब किया है लॉन्ग मार्च से, तो उस ख़िताब में भी उन्होंने बड़ी अहम बातें की और उन्होंने शहबाज शरीफ को भी मुखातिब करते हुए कहा कि ये पाकिस्तान नहीं है, बल्कि आपको अंदाज़ा ही नहीं है कि आप कहाँ फंस गए हैं। तो उनका इशारा बरतानवी अखबार की जानिब था, जिस पर शहबाज शरीफ ने दावा किया हुआ था हतक इज़्ज़त का। तो वो उस तनाज़ुर में इमरान खान ने शहबाज शरीफ को तनकीद का निशाना बनाया, जबकि शहबाज शरीफ गुज़श्ता शब वहाँ से रवाना होने लगे थे, लेकिन ऐन आखिरी वक्त पे आके उन्होंने अपना वापसी का प्लान मुलतवी कर दिया और बताया गया कि शरीफ ख़ानदान के जो ज़राए थे उन्होंने बताया कि शहबाज शरीफ की तबीयत नासाज हो गई थी और उन्हें बुखार के बायस अहल खाना ने वहाँ से सफ़र करने से रोक दिया था। लेकिन ये बुखार वाकई उनकी अलालत थी या नहीं, ऐसे कोई आसार नज़र नहीं आते। चूँकि वो जब मियाँ नवाज़ शरीफ से मुलाकात के बाद आ रहे थे, उस इमारत से निकल रहे थे, तो दीगर जो उस मीटिंग के शुरका थे उनमें शहबाज शरीफ सबसे पहले बाहर आए और वो बड़े हशाश बशाश और सेहतमंद थे और उन्होंने मीडिया के साथ भी हल्की फुल्की गुफ्तगू की। और वहाँ जो सहाफ़ी मौजूद थे इनकी रिहाइशगाह के बाहर, उन्होंने यही सवालात किए कि आर्मी चीफ़ के हवाले से क्या फ़ैसला हुआ है। तो शहबाज शरीफ ने कोई जवाब देने की बजाय बाल जो है वो नवाज़ शरीफ के कोर्ट में भेज दी और उन्होंने कहा कि अब इस बात के हवाले से आपको नवाज़ शरीफ ही बताएंगे। जबकि नवाज़ शरीफ ने कहा कि जब नवाज़ शरीफ बाहर आए तो सहाफ़ियों ने इसी सवाल को दोहराया कि आर्मी चीफ़ के हवाले से क्या फ़ैसला हुआ है। तो नवाज़ शरीफ ने कहा कि हमने इस हवाले से मुशावरत की है और हम चाहते हैं कि मेरिट पर ही फ़ैसला हो, जो मेरिट पर आता है वही आर्मी चीफ़ बनना चाहिए। उन्होंने इसकी मज़ीद तफसील तो सहाफ़ियों को नहीं बताई, लेकिन इस मुलाकात में कुछ अहम शख्सियात भी थी जिनके हवाले से, जिनका सियासत से तो बज़ाहिर कोई ताल्लुक़ नहीं है, लेकिन ऐसी शख्सियात इस मीटिंग में शरीक थी जिनके हवाले से ये कहा जा रहा है कि वो शतरंज के मोरों को मूवमेंट देने वाली शख्सियात है। अब वो कौन सी शख्सियात इस मीटिंग में थी ये भी बहुत जल्द वाज़ेह हो जाएगा, लेकिन इसमें जो अहम बात थी कि वो
آرمی چیف کی تعیناتی کے حوالے سے اس میں مشاورت ہوئی، اور اس بات کو پاکستان میں عمران خان نے باقاعدہ کوٹ کیا، اور عمران خان نے کہا ہے کہ یہ کتنے افسوس کی بات ہے کہ آرمی چیف کی تعیناتی کے فیصلے لندن میں ہو رہے ہیں جبکہ یہ فیصلے اسلام آباد میں ہونے چاہیے تھے۔ تو عمران خان کی اس تنقید کو بھی دیکھا جا رہا ہے، جبکہ جو بیک ڈور رابطے ہو رہے ہیں ان سے بھی مبصرین جو ہیں وہ پوری طرح نظر رکھے ہوئے ہیں۔ اب لاہور میں جو صورتحال ہوئی ہے، گزشتہ شب جو ملاقاتیں ہوئی ہیں، عارف علوی صاحب نے آرمی چیف کا جو پیغام عمران خان تک پہنچایا ہے، اور اب عمران خان کا جو جواب انہوں نے آرمی چیف تک پہنچانا ہے، اور اس کے بعد جو صورتحال سامنے آتی ہے اس میں یہ سینیریو کلیئر ہوگا کہ اگلی سیاست پاکستان کی جو سیاست ہے وہ کس طرف جا رہی ہے۔ چونکہ آرمی چیف خود ریٹائر ہو رہے ہیں 29 نومبر کو، تو ان کی یہ کوشش ہے، وہ اپنی آخری ملاقاتیں کر رہے ہیں۔ کل وہ ملتان میں تھے، انہوں نے کور کمانڈر ملتان سے بھی ملاقات کی، اور وہاں انہوں نے اپنے جو فوجی افسران تھے ان سے الوداعی ملاقات کی، اور اس کے بعد وہ ملتان سے سیدھا لاہور پہنچے، اور پھر لاہور میں بھی انہوں نے اپنے فوجی افسران سے اہم ملاقاتیں کی ہیں۔ اور ان میں ناظرین یہ بھی ہم آپ کو بتاتے چلیں کہ اس سے پہلے جو یہ لاسٹ کور کمانڈر کانفرنس ہوئی تھی اس میں یہ فیصلہ کیا گیا تھا کہ مارشل لا کسی صورت بھی نہیں لگایا جائے گا، اور اس میں ذرائع کا یہ کہنا ہے، اور مختلف اب ذرائع ابلاغ میں بھی یہ چیزیں سامنے آئیں کہ اس میں یہ طے کیا گیا تھا کہ 80% اس کور کمانڈر کے شرکاء نے اس کی مخالفت کی تھی مارشل لا کی، جبکہ ایک دو ایسے افسران تھے جنہوں نے اس کی حمایت میں بات کی، لیکن ان کو بھی روک دیا گیا کہ اس سے ادارے کی ساکھ متاثر ہوتی ہے۔ جب بھی فوج سیاسی معاملات میں مداخلت کرتی ہے یا اس طرح حکومتی سیٹ اپ میں آتی ہے تو اس سے فوج کی اپنی ساکھ پر منفی اثرات پڑتے ہیں، اور اس فیصلے کے بعد یہ کور کمانڈر کانفرنس میں طے کیا گیا کہ اب فوج جو ہے وہ سیاسی معاملات میں مداخلت نہیں کرے گی، بلکہ اس حوالے سے اگر کوئی معاملات کوئی ذمہ داری دی جاتی ہے فوج کو، یا فوج کو بلایا جاتا ہے کسی سیاسی بحران میں، تو فوج اپنا آئینی کردار ادا کرے گی۔ ناظرین یہ بھی ہم آپ کو بتاتے چلیں کہ اسی کور کمانڈر کانفرنس میں یہ بھی فیصلہ کیا گیا کہ اگر تحریک انصاف کے لانگ مارچ کے باعث اسلام آباد میں کوئی صورتحال پیدا ہوتی ہے، ایسی ناگہانی یا بحرانی کیفیت پیدا ہوتی ہے، تو اس میں اگر حکومت فوج کو طلب کرتی ہے تو فوج اپنی آئینی ذمہ داریاں نبھاتے ہوئے اپنا کردار ادا کرے گی، اور امن و امان کے قیام کے لیے اپنے فرائض وہاں پہ انجام دے گی، لیکن کسی کی اعلی کار نہیں بنے گی، اور فوج ایسا کوئی کردار ادا نہیں کرے گی جس سے فوج پر یہ لیبل لگے کہ یہ فلاں سیاسی جماعت کی اعلی کار بن چکی ہے، یا فلاں سیاسی جماعت کے ہم شانہ بشانہ کھڑی ہے۔ تو یہ کور کمانڈر کانفرنس میں ہونے والے فیصلے لائق تحسین ہیں، اور فوج کی جانب سے یہ ایسن اقدامات ہیں کہ فوج نے اپنے آپ کو سیاست سے الگ کر لیا ہے۔ لیکن لاہور میں جو حالیہ ملاقاتیں چل رہی ہیں، ان ملاقاتوں سے ایسے لگتا ہے کہ معاملات کچھ سیٹلمنٹ کی طرف جا رہے ہیں، اور پاکستان کا موجودہ جو سیاسی بحران ہے یہ اپنی موت آپ مر جائے گا، کیونکہ اس سیاسی بحران کے باعث ملک میں جو ایک کیفیت ہے وہ ناگہانی سی اور بحرانی سی کیفیت ہے، اس میں معیشت کی رفتار بھی سست ہے، اور اس کے علاوہ جو انتظامی امور ہیں ان میں بھی جو صوبائی اور وفاقی حکومت کے درمیان ایک تناؤ ہے، تو اس سے انتظامی امور بھی بری طرح متاثر ہو رہے ہیں۔ پنجاب کی بہت ساری ریکوزیشنز ہیں جن پر وفاق نے کوئی عمل درآمد نہیں کیا، جس کی وجہ سے پنجاب میں انتظامی امور متاثر ہو رہے ہیں۔ پنجاب کے بہت سارے معاملات جو وفاق نے ہینڈل کرنے ہوتے ہیں اور وفاق نے ان معاملات کو سلجھانا ہوتا ہے، تو وفاق نے ایسے تمام پنجاب حکومت کے معاملات کو بند گلی میں دھکیل دیا، اور ان کی طرف سے وفاق کی جانب سے کوئی رد عمل یا پازیٹیوٹی نہیں دکھائی جا رہی، جس کے باعث پنجاب میں انتظامی امور متاثر ہیں۔ غلام محمود ڈوگر کا معاملہ تھا تو اس پر انہیں اب ریلیف مل گیا ہے، اور انہوں نے بہت اچھے انداز میں جو فیڈرل سروس ٹربیونل سے رجوع کیا تھا، تو ٹربیونل نے ان کو بحال کر دیا سی سی پی او کی سیٹ پر، تو اس سے ایک پولیس کا جو سسٹم تھا وہ اس میں ایک اچھا اس کو دیکھا جا رہا ہے، اچھے انداز میں اس کو پازیٹیو لیا جا رہا ہے۔ اور باقی انتظامی معاملات ابھی تک ویسے کے ویسے ہیں، جیسے چیف سیکرٹری پنجاب کا مسئلہ ابھی ویسے کا ویسا ہے، اب آئی جی بھی رخصت پر چلے گئے ہیں۔ تو اس طرح یہ معاملات صرف وفاق اور پنجاب کی جو کشیدگی ہے اس کے باعث بگاڑ کا شکار ہیں۔ اگر وفاق اور پنجاب میں ایک
हुकूमत आती है या मामलात सुलझते हैं और पंजाब अपनी ज़िम्मेदारियाँ और वफाक अपनी ज़िम्मेदारियाँ निभाता है इस तासुब से निकल कर, इस दुश्मनी से निकल कर, तो हो सकता है कि इसके बेहतर नताइज हों और मुल्क तरक्की की जानिब गामजद रहे। तो इसके लिए देखना है कि अब लाहौर में होने वाली ये मुलाकातें क्या नताइज दिखाती हैं। इसके लिए हम आपको बहुत जल्द मज़ीद अपडेट से आगाह करेंगे। अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन का बटन दबाइए और कमेंट सेक्शन में अपनी राय ज़रूर दीजिएगा, ताकि हम आपकी राय को मद्देनज़र रखते हुए अपने इन व्लॉग्स में मज़ीद बेहतरी ला सकें। तसव्वुर शहज़ाद को इजाज़त दीजिए। अल्लाह निगहबान।